नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, इब्तदा कर रहे हैं हम अपने उस सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स की जिसमें हम कुरान को समझ के पढ़ने की कोशिश किया करेंगे। बहुत ही मुख्तसर तरीन वक्त में हम कोशिश करेंगे, एक आयत, दो आयत, तीन आयत, 3 से 4 मिनट, 4 से 5 मिनट के अंदर अंदर हम कोशिश करेंगे कि अपने इस दर्स को लपेट लिया करें, ताकि जो तशनगी है वो बाकी रहे और वापस आने का जो शौक़ है, वो इस दर्स पे वापस आने का जो शौक़ है वो भी वापस रहे। तो स्टार्ट करेंगे हम अपने इस सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स को सूरत अल-बकरा की वेरी फर्स्ट आयत से, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि इन हरूफ मुक़त्तात, ये जो अलिफ लाम मीम 3 हरूफ हैं, ये हरूफ मुक़त्तात कहलाते हैं। और पॉपुलर ओपिनियन यही है कि इनके मीनिंग्स अल्लाह और उसके रसूल के सिवा कोई भी नहीं जानते हैं। ये आपके सामने इरफानुल कुरान है, जो कि प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का तर्जुमातुल कुरान है, और उसमें भी उन्होंने भी जो पॉपुलर ओपिनियन है उसी को ही दर्ज किया है कि अलिफ लाम मीम हकीकी मैंने इसके अल्लाह ताला और उसका रसूल ही और उनके रसूल ही जानते हैं। बहुत से लोगों ने, मुफस्सरीन कराम ने और बहुत से उलमा हजरात ने इनके मानी को समझने की और एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, जिसमें पाकिस्तान से प्रोफेसर डॉक्टर अहमद रफ़ीक अख्तर साहब हैं। वो भी अल्लाह वाले हैं, बुज़ुर्ग हैं, सूफ़ी कहलाते हैं, तस्बीह वगैरह देते हैं और पढ़ते हैं, स्कॉलर समझे जाते हैं पाकिस्तान में। उन्होंने भी इन हरूफ मुक़त्तात के ऊपर बहुत काम किया है। इंडिया की एक शख्सियत हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल्ला तारिक। मुझे पर्सनली उनकी जो एक्सप्लेनेशन है इन हरूफ मुक़त्तात की, वो सबसे ज़्यादा अपील करती है। बेसिकली वो यही कहते हैं कि ठीक है, ये इनके मानी समझना और इन पे गौर व फिक्र करना और इनके मानी समझ में 100% आ जाना पॉसिबल नहीं है इस स्टेज पर। लेकिन वो कहते हैं कि अगर इनको अगली आयत के साथ, जहाँ जहाँ कुरान पाक में 29 सूरज़ हैं जहाँ हरूफ मुक़त्तात से स्टार्ट होती हैं, तो वो यही फरमाते हैं कि अगर इन हरूफ मुक़त्तात को अगली आयत से, या अगर एक ही आयत में आए हैं तो अगली उस आयत के अगले हिस्से से मिलाकर पढ़ा जाए, तो जो इनके मुतालिब हैं, जो मफ़ाहीम हैं, वो काफ़ी हद तक वाज़े हो जाते हैं। और ज़्यादातर 29 में से 26 सूरतों में उन्होंने कैलकुलेशंस की है कि जैसे ही हरूफ मुक़त्तात आए हैं या हरफ मुक़त्तात आए हैं, उनके फ़ौरन बाद किताब कुरान करीम का ज़िक्र है, किताब मजीद का ज़िक्र है, तो वो इसको समहाउ रिलेट करते हैं उस किताब से जो थोड़ी थोड़ी करके सब अंबिया पे नाजिल होती गई, और फिर उसका फ़ाइनल वर्जन जो है वो कुरान करीम की शक्ल में आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। तो चूँकि हमारा जो स्कोप है वो सिर्फ़ और सिर्फ तर्जुमातुल कुरान, दौरा तर्जुमातुल कुरान और कुरान के मतलब को और मफ़ाहिम को बहुत सरसरी से अंदाज से समझने के लिए है, तो हम इन पे ऑफ कोर्स ज़्यादा टाइम नहीं गुजारेंगे। और पॉपुलर ओपिनियन के साथ जाते हुए और आप लोगों को दावत देते हुए कि इन हरूफ मुक़त्तात पे गौर करना शुरू करें, गौर करते रहें और अपनी समझ के मुताबिक और अपने उलमा और फुसहा के जो कमेंट्स हैं उनके हिसाब से इनको समझने की कोशिश ज़रूर करें। तो चलते हैं आगे। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन। तो जैसे कि उन्होंने फरमाया, इनको आगे मिला के अगर पढ़ा जाए तो अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, अलिफ लाम मीम ही वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। अलिफ लाम मीम ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। ज़ालिका नॉर्मली अरबिक में दूर का इसमें इशारा है, जैसे इंग्लिश में दिस ये को बोलते हैं, दैट उस दूर वाली चीज़ को बोलते हैं, तो ज़ालिका बेसिकली दैट है। तो तर्जुमा कुछ ऐसे होगा, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, अलिफ लाम मीम ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं।
اور آف کورس ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کریم کو نازل کیا ہے، اس کے اتارنے میں، اس کو لے کر آنے والے میں جبرائیل علیہ السلام جس پر اتارا گیا، جس ہستی عظیم پر اتارا گیا، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کے بیان کرنے پر، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے سننے پر، اور پھر ان کے آگے دوسروں تک پہنچانے پر، اس ساری چین میں، اس سارے پروسیس میں، اس سارے سرکل میں ہمیں کسی بھی قسم کی ڈاؤٹ کرنے کی، کسی بھی قسم کی گنجائش کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرما دیا ہے، نحن نزلنا القرآن انا نحن نزلنا علیک القرآن وانا لہ الحافظون، ہم نے ہی اس قرآن کریم کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اب کتاب آ گئی جس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، اس کی پروسیس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کی آفاقیت، اس کی سچائی، اس کے اس کے اندر گلوبل حقیقتوں کے ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جس میں سائنسی ایجادات کی، سائنسی فتوحات کی، سائنسی جو ہماری ایجادات ہوتی رہتی ہیں، جو ڈسکوریز ہوتی رہتی ہیں، ان کا بیان بھی ملے گا، سب کچھ ملے گا اس قرآن میں، ساری چیزوں کا بیان ہے۔ لیکن بیسک مقصد کیا ہے اس کتاب کا؟ ہدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ اس قرآن کریم کا بنیادی مقصد ہدایت ہے، اور اس قرآن کریم کا بنیادی موضوع ہر کتاب کا ایک موضوع ہوتا ہے، تو اس قرآن کریم کا موضوع انسان ہے اور اس کا مقصد ہدایت ہے۔ اس میں سے دوسری چیزیں بھی ملیں گی، اس میں فصاحت و بلاغت بھی ملے گی، اس میں سائنسی توجیہات بھی ملیں گی، اس میں فقہ کے اصول بھی اس میں سے نکلیں گے، اس میں سب کچھ ہوگا، اس میں زندگی گزارنے کے بہت سارے جو ہیں اصول بھی ملیں گے۔ لیکن بیسک مقصد ہم سب کو یہ یاد رکھنے کا ہے کہ بیسک مقصد قرآن کریم کے اتارے جانے کا انسانیت کی فلاح و بہبود، انسانیت کی ہدایت ہے۔ تو اکتفا کرتے ہیں ہم آج انہی 2 آیات پہ، سورۃ بقرہ کی پہلی 2 آیات پہ۔ انشاءاللہ و تعالی جیسے جیسے آگے بڑھیں گے ہم قرآن کریم کے ان آیات کے جو لفظی مطالب ہیں وہ بھی آپ کو سمجھاتے چلے جائیں گے، اور ان کا جو مفہوم بنتا ہے وہ بھی انشاءاللہ ہم سب مل کر سیکھنے سکھانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ اور جیسے کہ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جو تم میں سے سب سے بہتر وہی ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ اس بہت ہی مختصر ترین سیریز آف لیکچرز میں، جو کہ ہم کوشش کریں گے کہ انڈر 5 منٹس رہے ایک ویڈیو یا ایک لیکچر ہے، تاکہ ہم سب لوگوں کا انٹرسٹ بنا رہے، دلچسپی بنی رہے، اور اس قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش میں انشاءاللہ تعالی ہم یہ سفر جاری رکھیں گے۔ خدا ہم سب کا ناظم ناصر ہو۔ جزاک اللہ و احسن الجزا۔